इसी तरह साल 2021 को अलविदा कहने के लिए हम सब तैयार हैं, लेकिन इस साल हमने देखा कि कुछ नामवर शख्सियात ऐसी भी थीं जो पाकिस्तान से थीं और वो हमसे जुदा हुईं। 2021 में पाकिस्तान के नामवर एटमी साइंसदान डॉक्टर अब्दुल कदीर खान का इंतकाल हो गया। उनकी उम्र 85 बरस थी और वो काफी अरसे से अलील थे। डॉक्टर अब्दुल कदीर खान ने नवंबर 2000 में सिक्स नामी दरसगाह की बुनियाद रखी। अब्दुल कदीर खान वो मायानाज साइंसदान हैं जिन्होंने 8 साल के इंतहाई कलील अरसे में इंतक मेहनत और जद्दोजहद के साथ एटमी प्लॉट नस्ब करके दुनिया के नामवर नोबेल इनाम याफ्ता साइंसदानों को वर्तह हैरत में डाल दिया था। बुजुर्ग हुर्रियत रहनुमा सैयद अली गिलानी तवील अलालत के बाद इस जहाने फानी से कूच कर गए। उसके बाद मकबूजा वादी की आजादी के लिए की जाने वाली एक तवील जद्दोजहद का बाब भी खत्म हो गया। काबिज भारतीय इंतजामिया ने सैयद अली गिलानी को गुज़िश्ता 12 बरसों से श्रीनगर में घर में ही मुसलसल नजरबंद कर रखा था, जिसकी वजह से उनकी सेहत इंतहाई गिर चुकी थी। सैयद अली गिलानी को 20 बरस तक भारत और मकबूजा कश्मीर के जेलों में कैद रखा था। पाकिस्तान के साबिक सदर ममनून हुसैन भी कई अरसे की अदालत के बाद इंतकाल कर गए। साबिक सदर पाकिस्तान ममनून हुसैन 2013 से 2018 तक पाकिस्तान के सदर रहे और उनका शुमार मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमाओं में होता था। मरहूम ममनून हुसैन 23 दिसंबर 1940 में पैदा हुए। वो जून 1999 से अक्टूबर 1999 तक गवर्नर सिंध भी रहे थे। 19 अप्रैल 1955 में पैदा होने वाले कॉमेडी के बादशाह उमर शरीफ भी अपने मद्दाहों को छोड़ गए। चौदह साल की उम्र से स्टेज अदाकारी शुरू करने वाले उमर शरीफ देखते ही देखते कॉमेडी दुनिया के किंग बन गए। टीवी, स्टेज एक्टर, फिल्म डायरेक्टर, कंपोजर, शायर, मुसन्निफ, प्रोड्यूसर, ये तमाम सलाहियतें उमर शरीफ की शख्सियत की पहचान बनी। उमर शरीफ को जनूबी एशिया के किंग ऑफ कॉमेडी का खिताब भी दिया गया। उनकी मौत की खबर ने न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि सरहद पार फनकारों और मदाहों को भी उदास कर दिया। माजी के यादगार मज़ाहिया ड्रामों में अदाकारी की जोहर दिखाने वाले मारूफ अदाकारा दुर्दाना भट्ट 83 बरस की उम्र में इंतकाल कर गयीं। दुर्दाना भट्ट ने अदाकारी का आगाज 70 की दिहाई में पाकिस्तान टेलीविजन के मशहूर कॉमेडी ड्रामा 50-50 में मोइन अख्तर के साथ किया। सीनियर अदाकारा को उनकी बेहतरीन सलाहियतों के एतराफ में साल 1985 में पीटीवी की जानिब से बेहतरीन अदाकारा का अवार्ड दिया गया था। मारूफ ड्रामा नवीस और मुकालिमा निगार हसीना मुइन भी इस साल इंतकाल कर गयीं। पीटीवी की मकबूल तरीन ड्रामा नवीस का एजाज अपने नाम करने वाली हसीना मुइन ने भारतीय रियासत उत्तर प्रदेश के शहर कानपुर में जन्म लिया था। हसीना मुइन ने पीटीवी के लिए बहुत से यादगार ड्रामे लिखे, जिसमें शेजोरी, जेर जबर पेश, अंकल उर्फी, अनकही, तन्हाइयां, धूप किनारे, धुन, आहट, कहर, पड़ोसी, आंसू, बंदिश और आईना समेत दीगर शामिल हैं। सन 2021 में मारूफ मिर्जा निगार फारूक कैसर अंकल सरगम भी इंतकाल कर गए। उनका इंतकाल इस्लामाबाद में हुआ है। वो आर्ज़े क़ल्ब में मुब्तला थे। फारूक कैसर मुसन्निफ, कॉलम निगार, कार्टूनिस्ट और टीवी प्रोड्यूसर थे। वो 31 अक्टूबर 1945 को लाहौर में पैदा हुए थे। उन्होंने मुख्तलिफ मज़ाहिया कुतुब भी लिखी जिन्हें आवाम में बहुत पजीराई मिली।
پاکستان کی پہلی ٹی وی میزبان کا اعزاز رکھنے والی ریڈیو اینکر کنول نصیر 70 سال کی عمر میں انتقال کر گئیں۔ کنول نصیر ریڈیو اور ٹی وی سے 5 دہائیوں سے زائد عرصے تک وابستہ رہیں۔ انہوں نے محض 17 برس کی عمر میں ہی اپنے کیریئر کا آغاز کیا تھا۔ ماضی کی معروف ٹی وی اداکارہ خورشید شاہد بھی 2021 میں انتقال کر گئیں۔ بیگم خورشید شاہد نے اپنے فنی کیریئر کا آغاز 9 سال کی عمر میں بطور گلوکارہ کیا۔ انہوں نے روشن آرا بیگم کی شاگردی اختیار کی اور موسیقی کی بڑی بڑی محفلوں میں داد وصول کی۔ 2021 میں فلم، ٹی وی اور ریڈیو کے معروف اداکار سہیل اصغر جگر کے کینسر کے باعث دنیا چھوڑ گئے۔ انیس سو 70 کی دہائی میں لاہور سے بطور ریڈیو جوکی اپنے فنی سفر کا آغاز کرنے والے سہیل اصغر کے مشہور ڈراموں میں ننگے پاؤں، پیاز، کاجل گر اور سمندر درمیان جیسے ڈرامے شامل ہیں۔ لیجنڈری اداکارہ بشرا انصاری کی بہن اداکارہ سنبل شاہد کرونا وائرس کے باعث انتقال کر گئیں۔ بشرا انصاری کی طرح ان کی بہن سنبل شاہد بھی کئی نامور ڈراموں میں اپنی اداکاری کے جوہر دکھا چکی ہیں۔ اس سال ممتاز اداکارہ نائلہ جعفری بھی انتقال کر گئیں۔ ان کا انتقال کراچی میں ہوا تھا۔ وہ طویل عرصے سے کینسر کے مرض میں مبتلا تھیں۔ اس سال پاکستانی گلوکار اور موسیقار اور میوزیشین فرحاد ہمایوں کے انتقال کی خبر بھی ان کے آفیشیل فیس بک پیج کے ذریعے دی گئی۔ فرحاد ہمایوں 2003 میں ورلڈ لوڈ نامی میوزک گروپ میں تشکیل دیا تھا، جس کا شمار ملک کے مشہور میوزک بینڈز میں ہوتا تھا۔ پاکستان کے ممتاز دانشور اور کالم نگار اجمل نیازی 94 سال کی عمر میں وفات پا گئے۔ وہ طویل مدت تک بے نیازیاں کے نام سے معروف قومی اخبار میں کالم لکھتے رہے۔ بہترین کالم نگاری پر سابق صدر آصف علی زرداری نے انہیں ستارہ امتیاز سے نوازا تھا۔ اس سال سابق گورنر اور وزیر اعظم سندھ ممتاز علی بھٹو بھی انتقال کر گئے۔ ممتاز علی بھٹو سابق وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو کے کزن تھے اور ذوالفقار علی بھٹو کی کابینہ میں وفاقی وزیر بھی رہ چکے تھے۔ ممتاز بھٹو نے 22 دسمبر 1971 سے 20 اپریل 1972 تک سندھ کے 8ویں گورنر کے فرائض سر انجام دیے تھے۔ بعد ازاں 1 مئی 1972 سے 20 دسمبر 1972 تک وہ صوبہ سندھ کے 13ویں وزیر اعلیٰ بھی رہے۔ مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما سینیٹر مشاہد اللہ خان 78 سال کی عمر میں انتقال کر گئے۔ مشاہد اللہ خان نے 1990 میں مسلم لیگ نون میں شمولیت اختیار کی تھی۔ وہ سال 2009 اور 2015 میں سینیٹر منتخب ہوئے۔ مشاہد اللہ خان 2017 سے 2018 تک وفاقی وزیر۔ دنیا ہاکی کے عالمی شہرت یافتہ کھلاڑی نوید عالم خان خون کے سرطان کے سبب انتقال کر گئے۔ وہ شوکت خانم اسپتال لاہور میں زیر علاج تھے۔